इदारा लुमिया सीरिया के एक और तालिब इलम, मैं उबैदुर रहमान से गुजारिश करूंगा कि वो आए और नज़म जो है वो एक पेश करें। सहाबा की तुम वफा को देखो, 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 करीब आओ करीब आओ मेरे नबी के, सहाबा की तुम वफा को देखो, मदीने आओ मदीने आओ, मदीने वाले के लुत्फ जो दो, सखा को देखो, करीब आओ करीब आओ मेरे नबी के, सहाबा की तुम वफा को देखो, नबी के यारों की जाफशानी को, इश्क को और विला को देखो, करीब आओ मेरे नबी के, सहाबा की तुम वफा को देखो, नबी के हमरा हर सफर में जनाब सिद्दीक ही मिलेंगे, नबी के हमरा हर सफर में जनाब सिद्दीक ही मिलेंगे, वफा की यारी की राह गुजर में जनाब सिद्दीक ही मिलेंगे, नजर नबी की है इस नजर में जनाब सिद्दीक ही मिलेंगे, नजर नबी की है इस नजर में जनाब सिद्दीक के मिलेंगे, नबी की मसनद नबी के मिंबर पे नाइब मुस्तफा को देखो, करीब आओ मेरे नबी के, सहाबा की तुम वफा को देखो, सहाबा की तुम वफा को देखो, सहाबा की तुम वफा को देखो, उमर मुराद रसूल आली, उमर मुराद रसूल आली, उमर अताए खुदाए वाला, उमर मुराद रसूल आली, उमर अताए खुदाए वाला, वो बादे सिद्दीक सबसे अफजल, वो बादे सिद्दीक सबसे आला, नबी के असहा मोहतरम में उमर हमद में बुलंद बाला, उमर हमद में बुलंद बाला, बुलंद जागिर बुलंद बातिन, बुलंद जागिर बुलंद बातिन, मदावरी की अदा को देखो, करीब आओ करीब आओ मेरे नबी के, सहाबा की तुम वफा को देखो, नबी ने जिसको दनूर बख्शे, नबी ने जिसको दनूर बख्शे, सबसे बढ़कर गनी वही है, नबी ने जिसको दनूर बख्शे, सबसे बढ़कर गनी वही है, गिना है उसकी सखा है उसकी, गनी वही है सखी वही है, गनी वही है सखी वही है, वो जिसने हमारा माल जान भी लुटाए दी पर सखी वही है, वो जिसने हमरा माल जाबे लुटाए दे पर सखी वही है, हया को देखो सखा को देखो, गनी की तरज अता को देखो, करीब आओ करीब आओ मेरे नबी के, सहाबा की तुम वफा को देखो, सहाबा की तुम वफा को देखो, सहाबा की तुम वफा को देखो, अली का दामाद शाह दी के,
علی کا داماد شاہ دین کے، علی ہے دروازہ علم دین کا، علی ہے داماد شاہ دین کے، علی ہے دروازہ علم دین کا، جہاں میں اب تک بندہ ہوا ہے علی سے شیراز علم دین کا، ششتیوں سر وردیوں میں انہیں سے آواز علم دین کا، انہیں سے آواز علم دین کا، علی کی ان خوبیوں کو دیکھو، علی کی ان خوبیوں کو دیکھو، علی کی حسن و ادا کو دیکھو، قریب آ قریب آ میرے نبی کے صحابہ کی تم وفا کو دیکھو، وہ شیر مرسل وہ شیر یزدان، وہ شیر مرسل وہ شیر یزدان، وہ شاگ مردان شہید شہداں، وہ شیر مرسل وہ شیر یزدان، وہ شاگ مردان شہید شہداں، وہ سرور روانا باغ رضواں، وہ زینت بزم گور غلماں، سچا نبی کے امیر حمزہ، ہے جان سارے صبح رسولا، مثال اے سار بے مثال، مثال اے سار بے مثال، حمزہ بے ریا کو دیکھو، قریب آ میرے نبی کے صحابہ کی تم وفا کو دیکھو، مدینے آؤ مدینے والے کے لطف جو دو سخا کو دیکھو، نہ کچھ ہے اہل جمال ہونا، نہ کچھ ہے اہل جمال ہونا، نہ اہل مال و ملال ہونا، نہ اہل مال و ملال ہونا، نہیں ہے کچھ اہل جمال ہونا، نہیں ہے اہل ملال ہونا، نہ کچھ ہے اہل جمال ہونا، نبی کی چاہت ہو دل میں ماجد، یہی ہے صاحب کمال ہونا، نہ اہل مال و ملال ہونا، نہ اہل مال و ملال ہونا، نہیں ہے کچھ اگلے جمال گانا، نبی کی چاہت ہو دل میں ماجد، یہی ہے صاحب کمال گانا، نگاہ والا میں شاگ دیکھ، نگاہ والا میں شاگ دیکھ، بہت اہم ہے بلال ہونا، بہت اہم ہے بلال ہونا، ہے مصطفیٰ کو بھی جس کی چاہت، ہے مصطفیٰ کو بھی جس کی چاہت، اس عاشق مصطفیٰ کو دیکھو، قریب آ میرے نبی کے صحابہ کی تم وفا کو دیکھو، قریب آ میرے نبی کے صحابہ کی تم وفا کو دیکھو، مدینے آؤ مدینے آؤ، مدینے والے کے لطف جو دو سخا کو دیکھو، نبی کے یاروں کی جافشانی کو عشق کو اور ولا کو دیکھو، قریب آؤ میرے نبی کے صحابہ کی تم وفا کو دیکھو۔